अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम अस्सलाम। सर मुझे बता सकते हैं गुज़श्ता दिन जो यहाँ लाहौर में गिरफ्तारी और था, कारकुनान को गिरफ्तार कुछ किया और बकाया ऐसे छोड़ा, हज़ारों का तादाद, क्या होगा? क्या आपका ये जो तारीख चलेगा ये कामयाब होगा या नाकाम? जिस तरह PDM कह रहा है ये नाकाम है, ज़ीरो। देखें जी, ये तहरीक तो कामयाब हो चुकी है। जिस दिन से ये अनाउंस हुई है उस दिन के बाद लोगों का जोशो खरोश, हर रोज़ मेंबर हो रहे हैं कि जी हमें गिरफ्तार किया जाए। वॉलंटियरली लोग आ रहे हैं। कल आपने देखा है कि लोग खुद गाड़ियों पे चढ़ रहे थे और बल्कि आज पेशावर में लोग जेल में घुस गए हैं। मैं पाकिस्तान की तारीख में इस तरह का कभी नहीं हुआ कि किसी लीडर के साथ उसके एक बात करने पे कि हम कानून की हुक्मरानी के लिए जेल भर देंगे तो आवाम सड़कों पे निकल आई है। कल गाड़ियां कम पड़ गई हैं और आज पेशावर में जो सामान निकला है इमरान खान के लिए, मुल्क में कानून की हुक्मरानी के लिए, वो इस हुकूमत के मुंह पर एक तमाचा था। आज पाकिस्तान में कानून को जिस तरह पांव के नीचे रौंदा जा रहा है, पाकिस्तानियों ने आज तक इस तरह लाकानूनियत नहीं देखी इस मुल्क में। और ये जो शख्स इस जमान पार्क में बैठा है, ये अपनी बका के लिए या अपनी सियासत के लिए नहीं जंग लड़ रहा, ये पाकिस्तानियों के लिए, पाकिस्तान के नौजवान के लिए, आपके और हमारे बच्चों की जंग लड़ रहा है। और वो 70 साल का शख्स अगर इस अमेरिका और उसकी लाई हुई हुकूमत के सामने डट के खड़ा है तो नौजवान पाकिस्तान का जो 70% है, पूरे पाकिस्तान का नौजवान इमरान खान के साथ कंधे से कंधे मिला के खड़ा है। और पाकिस्तान का गरीब खड़ा है जिसका चूल्हा बंद कर दिया है, जिसकी रोटी छीन ली है इन्होंने। लोग आज गाड़ी मोटरसाइकिल नहीं चला पा रहे। जब ये हुकूमत नहीं आई थी, PTI की हुकूमत थी, तेल की कीमत 80 बैरल थी और रेट 150 था। 125 डॉलर फी बैरल थी। आज $80 फी बैरल है और रेट डबल हो गया है। तो इनको शर्म आनी चाहिए, क्योंकि ये आज भी अपने जेब भर रहे हैं। जो कर्जा ये मांग रहे हैं ये पाकिस्तान पे नहीं लगा रहे। तो पाकिस्तान की बका के लिए इमरान खान के साथ जो नौजवान खड़ा है वो इतना जेलों में जाएगा कि पाकिस्तान की जेलों में जगह कम पड़ जाएगी इंशाअल्लाह। सर जिस तरह आपने महंगाई का बात किया, इसी तरह ख्वाजा आसिफ ने चंद दिन पहला प्रेस कॉन्फ्रेंस किया, उसमें ये कहा कि मुल्क दिवाला नहीं हो चुका है और दिवाला हो चुका है। क्या कमेंट करोगे? मैं कहता हूं कि ये बयान देने से पहले उसे डूब के मर जाना चाहिए था, क्योंकि इस मुल्क को आज तक सबसे ज्यादा 30-40 साल तुम लोगों की हुकूमत रही है। कर्जा तुमने लिया है, पाकिस्तान को डिफॉल्ट आज तुम कर रहे हो और बड़े फखर से बता रहे हो कि मुल्क डिफॉल्ट हो चुका है। तुम्हें शर्म से डूब मर जाना चाहिए और उनको भी डूब मरना चाहिए जो एक अच्छी भली हुकूमत, एक अच्छी भली मईशत चलती हुई लोटों को खरीद कर ये हुकूमत हम पर मुसल्लत की, उनको भी आज शर्म से डूब मरना चाहिए। हम पाकिस्तान की अवाम, पाकिस्तान एक जमहूरी मुल्क है और जमहूर आवाज होती है अवाम की, और आज पूरे पाकिस्तान की अवाम की आवाज है कि मुल्क में इलेक्शन कराओ। अगर तुम लोग अवाम पर इत्मीनान रखते हो तो डर किस लिए रहे हो? इलेक्शन में आओ, इलेक्शन कराओ, तुम्हें दूध का दूध पता चलेगा। तुम्हें पता चलेगा कि अवाम तुम्हें सिलेक्ट करती है या अपने हर दिल अजीज लीडर इमरान खान को 2/3 अक्सरियत के साथ दोबारा ऐवान में लाती है। इंशाअल्लाह वो दिन दूर नहीं जब दोबारा इमरान खान इक्तदार में होगा और पूरी पावर, पूरी कुव्वत के साथ होगा और सबको, सब इदारों को कानूनी हदूद में काम करना पड़ेगा। और जब मैं अदलिया से आज कहता हूं कि पाकिस्तान की अवाम आपकी तरफ देख रही है, अदलिया अपना रोल प्ले करे। अगर आज प्ले नहीं करेगी तो अदलिया का भी चेहरे पे एक काला दाग लगेगा और वो अवाम, पाकिस्तान की अवाम कभी माफ नहीं करेगी। क्योंकि इस वक्त इस मुल्क को अगर कोई बचा सकता है तो वो इमरान खान है और इमरान खान को लाने का एक ही तरीका है इलेक्शन। इलेक्शन में जिसको अवाम जितवाएगी वो हुकूमत करेगा और वो इस मुल्क को इस अजाब से बाहर निकालेगा। इस वक्त जेल भरो तहरीक पाकिस्तान का एक फेवरेट इशू है, क्योंकि लोग अपने हकूक के हसूल के लिए वॉलंटियरली जेलों में अपने आप को ले जा रहे हैं। और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि इस तहरीक के बाद इस हुकूमत के घुटने टिकेंगे और ये हुकूमत वैसे भी महंगाई और लाकानूनियत की वजह से लोग इन पर लानते भेज रहे हैं और अब इंशाअल्लाह
آپ دیکھیں گے کہ یہ مجبور ہو کے الیکشن ہوں گے. ہمیں عدلیہ پہ پورا یقین ہے, عدلیہ نے نوٹس لیا ہے, الیکشن ڈیٹ اناؤنس ہوگی. ہم انشاءاللہ پورے پاکستان سے کامیاب ہو کے اس ملک کو صحیح معنوں میں آزاد ملک بنائیں گے. ایک طرف مریم اورنگزیب ہے, دوسرا طرف مریم نواز ہے. مریم اورنگزیب وہ وزیر اطلاعات حکومت میں ہے, اور مریم نواز شریف نے یہ کہا کہ اس حکومت کا میں حصہ نہیں ہوں, اور مریم اورنگزیب ساتھ دے رہا ہے. آج سرگودے میں بھی موجود تھا, اور یہ کہہ رہے کہ مستقبل کا وزیر اعظم پاکستان کا مریم نواز ہے. اس کا تو یہ مطلب ہے نا کہ جو حکومت اگر کچھ اقتدار لینا ہو, پروٹوکول لینا ہو, اپنا موج کرنی ہو, مستی کرنی ہو, تو حکومت ہماری ہے. اور جب حکومت کے کالے گندے کاموں کا منہ پہ کالک ملنی ہو تو ہماری حکومت نہیں ہے. اس کا سیدھا جواب یہ ہے کہ جب عوام کی رمز کا, عوام کی نبض کا انہیں پتہ چلا ہے کہ عوام ان کو الیکشن کمپین میں نکلنا مہنگا پڑے گا, جب یہ نکلیں گے ان کو پتہ چلے گا کہ حکومت کر کے تم لوگوں نے عوام کے ساتھ جو زیادتی کی ہے تمہیں عوام اس کا رد عمل دے گی. اور مریم نواز کا یہ بیان کہ یہ حکومت میری نہیں ہے, تو یہ سب سے بڑا اپنے چاچے پر, شہباز شریف پر یہ تماچا مار رہی ہے کہ تم وزیر اعظم ہو لیکن تم اتنے نااہل ہو کہ میں تمہیں بھی قبول نہیں کر رہی. تو یہ اپنے گھر میں یہ بتا رہی ہے کہ میرا اس حکومت سے تعلق نہیں ہے. لیکن میں کہوں گا کہ شرم کرو, اگر اس حکومت سے تعلق نہیں ہے تو اس حکومت کا پروٹوکول بھی چھوڑو اور عوام میں آؤ, تمہیں دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی پتہ چلے. وارنٹی گرفتاری خان صاحب کا اور بشرا بی بی کا نکلا توشہ خانہ میں کہ اس کو جلد سے جلد گرفتار کر رہے ہیں. کیا گرفتاری ہو سکتا ہے یا نہیں, مزید کیا کہنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی, خان کو گرفتار کرنے کی کوشش بڑے عرصے سے یہ کر رہے ہیں. وہ جو رانا ثناء اللہ ہے اور یہ جو رجیم چینج کے پلیئرز ہیں, ان کی خواہش ہے کہ عمران خان کو گرفتار کیا جائے. ان کی خواہش تھی کہ عمران خان کو دنیا سے منتقل کیا جائے, لیکن مارنے والے سے بچانے والا بڑا ہے. اور اللہ کے فضل و کرم کے بعد جو پاکستانی عوام اور نوجوان ہے, جو یوتھ ہے اس ملک کا, وہ عمران خان کی حفاظت کے لیے, اس کے ساتھ یکجہتی کے لیے, بنی گالا ہو تو بنی گالا میں 400 دن رہتے ہیں, زمان پارک ہو تو یہ 30-40 دن سے زمان پارک میں بیٹھے ہیں. اگر کسی میں ہمت ہے, جرات ہے, آگے پکڑ کے دکھائیں. یہ نوجوان بتائیں گے کہ عمران خان ان کا وہ لیڈر ہے جو امت مسلمہ کا لیڈر ہے, اور جو قائد اعظم محمد علی جناح کے بعد ایک قائد اعظم ثانی ہمیں ملا ہے, تو ہم اس کی قدر کریں گے. اور انشاءاللہ یہ وارنٹ گرفتاری کی ہمارے نزدیک کوئی اہمیت نہیں ہے, کیونکہ یہ صرف اور صرف جھوٹے کیس بنا کر عمران خان کو عوام میں غیر مقبول کرنا چاہ رہے ہیں. یہ جتنی کوشش کر رہے ہیں غیر مقبول کرنے کی, پاکستان کی عوام اسے اتنی مقبولیت دے رہی ہیں. سر, جس طرح آپ نے کہا کہ جھوٹا کیس بنا رہا ہے, خان صاحب میں کون سا خوبی ہے کہ یہ لوگ خلاف ہوئے ہیں؟ دیکھیں جی, خان صاحب عوام کی بات کرتے ہیں. خان صاحب نے 5 سال کے پی کے میں حکومت کی, 5 سال پنجاب اور وفاق میں 4 سال حکومت کی. عمران خان نے 1 روپے کا کاروبار نہیں کیا, کوئی فیکٹری نہیں لگائی, کوئی کسی عزیز دوست کو ٹھیکہ نہیں دیا. جس بندے کے دل میں عوام کا درد ہے, اس ملک کا درد ہے, تو عوام پاکستان کی بھی پیار کا جواب پیار سے دیتی ہے. جنہوں نے آج تک ملک کو لوٹا ہے وہ اس وقت اقلیت میں ہے. بدبختی یہ ہے اس ملک کی کہ وہ اقلیت اس وقت ملک پر نافذ ہے. عوام الیکشن کا انتظار کر رہی ہے. عوام اس الیکشن میں بتائے گی کہ اگر عمران خان نے اس ملک کے لیے 70 سال کی عمر میں بھی ڈٹ گیا ہے ان ساری طاقتوں کے خلاف, امریکہ کے خلاف, رجیم چینج کے کرداروں کے خلاف اگر ڈٹ گیا ہے, تو پاکستان کی عوام, پاکستان کا نوجوان اسے کبھی تنہا نہیں چھوڑے گا. اس لیے انہیں اپنے لیڈر پر بڑا اعتماد ہے کہ کیونکہ وہ نہ کسی کو غلط کام کرنے دیتا ہے اور نہ وہ خود غلط کام کرتا ہے. وہ پاکستان کی بات کرتا ہے, وہ پاکستان کی عوام کی بات کرتا ہے. انشاءاللہ وہ دن دور نہیں جب حقیقی معنوں میں پاکستان کی حکومت ہوگی, عوام پاکستان کی حکومت ہوگی, غریب کی حکومت ہوگی, کسان کی حکومت ہوگی اور نوجوان کی حکومت ہوگی, جس کا سربراہ عمران خان ہوگا انشاءاللہ. بہت شکریہ.